कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन है सूबाई शेयर का आइन में, वो प्रपोजल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रिजेक्ट करती है और किसी भी सूरत में इस प्रपोजल को इस सूरत में हम इसका हमायत करने के लिए तैयार नहीं है। जो प्रपोजल्स आए हैं एवोल्यूशन का, रिवर्सल का, उस प्रपोजल का हमायत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करने के लिए तैयार नहीं है। 27वीं आईनी तरमीम पर पीपल्स पार्टी ने एक के सिवा तमाम निकात मुस्तरद कर दिए। बिलावल भुट्टो की ज़ेर सदारत पीपी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास जारी। सूबाई खुद मुख्तारी से मुतालिक शेक और NFC फार्मूले में तब्दीली की तजवीज़ कबूल करने से इनकार। आईनी अदालत पर हतमी फैसला CEC इजलास में होगा। आइन के आर्टिकल 243 की हिमायत। कराची में पीपल्स पार्टी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी इजलास के बाद बिलावल भुट्टो ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि सूबों का हिस्सा ख़त्म करने की तजवीज़ मुस्तरद करते हैं। 27वीं तरमीम की तजवीज़ के बाकी निकात भी रद्द कर दिए। मिसाक़ जमहूरियत में था कि आइनी अदालत होनी चाहिए। आइनी अदालत पर राय है कि चारों सूबों की बराबर नुमाइंदगी हो। NFC फार्मूले में तब्दीली की तजवीज़ पीपल्स पार्टी ने मुस्तरद कर दी है। आज तो पेश नहीं होगी, तो कैबिनेट मीटिंग में पहले अप्रूवल होगी, जब दोबारा कैबिनेट मीटिंग बुलाएंगे अप्रूवल लेके फिर उसके बाद पैकेज के ऊपर डिस्कशन चल रही है ना। उस पर बहुत सारी जगहों पे डेडलॉक है, बहुत सारी जगहों पे आर्टिकल 243 पे कंसेंसस इवॉल्व हो गया है। 18वीं तरमीम जो है उसका डिवोल्यूशन ही सही नहीं हुआ। अभी भी 18 मिनिस्ट्रीज जो हैं वो फेडरल के पास हैं, उनको डिवॉल्व करें, आपके खर्चे खुद ही कम हो जाएंगे। नंबर गेम का खेल। 27वीं आईनी तरमीम पर पीपल्स पार्टी की रजामंदी जरूरी। आईनी तरमीम की मंजूरी के बाद विफाकी काबीना का बुलाया गया इजलास मुलतवी। 27वीं आईनी तरमीम के बेशतर निकात पर पीपल्स पार्टी का एतराज। अब विफाकी काबीना का इजलास पीर या मंगल को होने का इम्कान। विफाकी वजीर राना तनवीर हुसैन का कहना है 27वीं आईनी तरमीम में क्या क्या ला रहे हैं, काफी लंबी चौड़ी बात है, हालात खराब नहीं हुए, अभी बातचीत चल रही है। सेनेटर अफनानुल्लाह ने कहा आईनी तरमीम की 1-2 चीज़ों पर बातचीत चल रही है, कुछ पर डेडलॉक बरकरार है। पीपल्स पार्टी की शहला रजा का कहना है अभी 18 वजारतें विफाक के पास हैं, सर्विस और गुड्स पर भी सूबों को इख्तियारात दिए जाएं। आईन एक सेक्रेट डॉक्यूमेंट है जो अपने पूरे कौम के लिए है, तभी तो ये यूनानिमस है, तभी तो ये सुप्रीम लॉ कहलाता है। इसलिए मैं हमारे यही स्टैंस है कि हर वो काम करने चाहिए जिसमें सबका कंसेंसस हो, और अगर कंसेंसस नहीं है, जिस तरह हमारा बिल्कुल नहीं है उनके साथ इस बात पे कि आप तरमीम कर ले, इस वक्त अगर ये तरमीम ना करे तो मुल्क और ही बेहतर चलेगा। मैं समझता हूँ कि नहीं करनी चाहिए। इस वक्त आइन में तरमीम करना गलत होगा। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कहना है जब तक सूबों, अवाम और विफाक में इत्तफाक राय ना हो तो ऐसी कानून साजी नहीं करनी चाहिए। असद कैसर ने कहा इस तरह कानून साजी करना जुल्म है। पीपल्स पार्टी अपने रवैये पर नजरसानी करे। पार्लियामेंट हाउस में सेनेट की अपोजिशन जमातों की पार्लिमानी पार्टी का इजलास। अपोजिशन जमातों ने 27वीं तरमीम के मुसव्वदे को मुस्तरद कर दिया। तमाम आईनी, कानूनी और अखलाकी तकाज़ों को पामाल किया जा रहा है। नून लीग और पीपल्स पार्टी और इत्तेहादी पार्लिमान में कानून साजी को बुलडोज किया जा रहा है। अदलिया की आज़ादी, इसका तकद्दुस और उसके इख्तियार को मजीद कम किया जा रहा है। पार्लिमानी पार्टी का अपोजिशन लीडर के नोटिफिकेशन जारी न होने पर तशवीश का इजहार। मौलाना फजल रहमान ने JUI की पार्लिमानी पार्टी का इजलास आज तलब कर लिया। इजलास में मेंबरान कौमी असम्बली और सेनेटर्स शरीक होंगे। सरबराह JUI पे मौलाना फजल रहमान मुजवज़ा आईनी तरमीम से मुतालिक पार्लियामेंटेरियन से मुशावरत करेंगे। हुकूमत और अपोजिशन जमातों से होने वाली मुलाकातों से मुतालिक भी मुशावरत होगी। सुप्रीम कोर्ट में मुजवज़ा आईनी तरमीम पर जजेस और वकला में मुकालमा। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने इस्तफसार किया क्या ये केस आज ख़त्म हो जाएगा। वकील फैसल सिद्दीकी ने कहा आज शायद केस ख़त्म ना हो पाए, दरख्वास्त है केस का आज फैसला किया जाए। विफाकी शरई अदालत की बिल्डिंग में केस पर दलाल देना नहीं चाहता। जस्टिस जमाल बंदोखेल ने रिमार्क्स किए इमारत के तब्दील होने से इख्तियारात कम नहीं होंगे। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में आईनी बेंच ने केस की समाअत की। आईनी बेंच में सिविल सर्विस रूल से मुतालिक केस समाअत के लिए फिक्स था। दहशतगर्दी की जंग भारत, अफगानिस्तान और फितनल खवारिज ने मिलकर पाकिस्तान पर मुसल्लत की हुई है। अफगान रजीम फितनल खवारिज के खिलाफ खुद कार्रवाई करे या फिर फितनल खवारिज की क़यादत को पाकिस्तान के हवाले किया जाए। इस्तांबुल मुज़ाकरात में पाकिस्तान का दो टोक मौक़िफ़।
ذرائع کے مطابق افغان طالبان رجیم پر واضح کیا گیا کہ وعدے صرف زبانی بیانات تک محدود نہ رہیں، عمل درآمد کے لیے ٹھوس اقدامات بھی کیے جائیں۔ سرحد پار دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پاکستان کی 5 سال تک مخلصانہ کاوشوں کے باوجود کوئی مثبت رد عمل نہیں ملا۔ پاکستان نے جامع تجاویز اور مطالبات 40 ممالک کے سپرد کر دیے۔ 40 ممالک کا پاکستان کے تمام نکات اور مطالبات سے شواہد اور اصولوں کی بنیاد پر مکمل اتفاق۔ وزیراعظم شہباز شریف 2 روزہ دورے پر آذربائیجان پہنچ گئے۔ باکو ایئرپورٹ پر شہباز شریف کا پرتپاک استقبال۔ وزیراعظم آذربائیجان کی یوم فتح کی مرکزی تقریب میں خصوصی طور پر شرکت کریں گے۔ پاکستان اور ایران امن اور مسلم امہ کے اتحاد کے لیے پرعزم۔ وزیراعظم شہباز شریف سے ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر ڈاکٹر محمد باقر کی وفد کے ہمراہ ملاقات۔ وزیراعظم نے کہا پاکستان اور ایران بدقسمتی سے دہشت گردی کا شکار رہے ہیں۔ دونوں ممالک ریاستی دہشت گردی اور خود مختار ممالک کے خلاف بلا اشتعال حملوں کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ مسائل کے حل کے لیے بات چیت اور سفارتکاری سے غیر متزلزل عزم کا اعادہ کیا۔ ایرانی اسپیکر کا پاکستان کے ساتھ معیشت اور تجارت میں تعاون کو مزید بڑھانے کے عزم کا اظہار۔ ایرانی اسپیکر محمد باقر کراچی پہنچ گئے، مزار قائد پر حاضری دیں گے۔ پنجاب حکومت اور پیپلز پارٹی میں پاور شیئرنگ کے معاملات طے پا گئے۔ ذرائع کے مطابق نون لیگ کی صوبائی قیادت نے پیپلز پارٹی کے تحفظات دور کر دیے۔ دونوں پارٹیوں کے درمیان اختلافی امور کا حل نکل آیا۔ نون لیگ نے پیپلز پارٹی کے 23 اراکین اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز کے انتخابی حلقوں میں ترقیاتی فنڈز جاری کرنے کی حامی بھر لی۔ پنجاب حکومت کے محکمہ قانون میں لا آفیسرز کی بھرتیوں میں بھی پیپلز پارٹی کو شیئر دیا جائے گا۔ ڈسٹرکٹ کوارڈینیشن کمیٹیوں میں پیپلز پارٹی کے ایم پی ایز اور ٹکٹ ہولڈرز کو شامل کیا جائے گا۔ وزارت توانائی کا بجلی کے زرعی اور صنعتی صارفین کے لیے سرپلس پاور پیکج لانے کا فیصلہ۔ وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا زرعی اور صنعتی صارفین کے لیے سرپلس پاور پیکج 3 سالہ مدت کے لیے متعارف کرایا جائے گا۔ ٹارگیٹڈ صارفین کو 8 سے 9 سینٹ فی یونٹ لاگت پر بجلی فراہم کی جائے گی۔ وزیر قانون اعظم نذیر طارڑ نے کہا سینیٹر عبدالقادر کے خدشات کابینہ میں رکھوں گا۔ آئی پی پیز کے فورینزک آڈٹ ہوئے ہیں، ہو بھی رہے ہیں۔ سینٹ میں فیڈرل پروسیکیوشن سروس ترمیمی بل 2025 منظور کر لیا گیا۔ اجلاس کل تک ملتوی۔ مولانا طاہر اشرفی کی وزیر اعلیٰ کے پی کے بیان کی شدید مذمت۔ چیئرمین پاکستان علماء کونسل نے سہیل آفریدی کا بیان گمراہ کن قرار دیا۔ کہا مساجد کے حوالے سے الزامات پاک فوج کے وقار اور پاکستان کے تشخص کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ ایسی بیان بازی دشمن کے حق میں ہے اور وزیر اعلیٰ کے منصب کے شایان شان نہیں۔ خیبر یونین آف جرنلسٹ نے بھی وزیر اعلیٰ کے پی کا بیان قابل مذمت قرار دے دیا۔ کہا شہداء کی قربانیوں کو سیاسی تنازعات میں گھسیٹنا افسوسناک ہے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں اداروں کی قربانیاں ناقابل فراموش ہیں اور شہداء کا احترام ہم سب پر لازم ہے۔ یونین نے مطالبہ کیا کہ وزیر اعلیٰ اپنے غیر ذمہ دارانہ الفاظ واپس لیں تاکہ قومی سلامتی اور عوامی یکجہتی برقرار رہ سکے۔ کراچی اور چٹاگونگ کے درمیان براہ راست شپنگ سروس کا آغاز کیا گیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا قومی اسمبلی میں تحریری جواب۔ کہا 29 ستمبر 2024 سے بنگلہ دیشی بندرگاہوں پر پاکستانی مصنوعات کی 100% جانچ پڑتال کی شرط ختم کی گئی۔ براہ راست شپنگ سروس کے آغاز سے سامان کی ترسیل کا وقت 23 سے کم ہو کر 10 دن رہ گیا۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان 9واں جوائنٹ اکنامک سیشن 27 اکتوبر کو ڈھاکہ میں ہوا۔ عالمی تجارتی میلے اور بنگلہ دیش ڈینم ایکسپو میں پاکستان کی 200 سے زائد کمپنیوں نے شرکت کی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت ای سی سی کا اجلاس آج ہوگا۔ ایجنڈے میں 7 نکات پر بحث کی جائے گی۔ ترسیلات زر بڑھانے کے لیے حکومت کی امارات اسکیم کو مرحلہ وار ختم کرنے پر غور ہوگا۔ معدنیات کی برآمدات کے لیے پاکستان انٹرنیشنل بلک ٹرمینل پورٹ قاسم کو استعمال کرنے پر بات چیت کی جائے گی۔ اجلاس میں گردشی قرض ختم کرنے کے لیے 660 ارب روپے قرض پر حکومتی ضمانت کی فراہمی پر غور کیا جائے گا۔ ماری گیس فیلڈ کی گیس کھاد کے شعبے کے لیے مختص کرنے اور قیمت کی منظوری پر غور کیا جائے گا۔ نیوکلیئر پاور پلانٹس کے ٹیرف میں ممکنہ کمی اور ریشنلائزیشن پر بھی غور ہوگا۔